अंग को अपना बनाने या किसी इंसान को जबरदस्ती पाने या किसी इंसान की चाहत को वापस हासिल करने के लिए बड़े मुजरब, बड़े ताकतवर मैं अमलियात बताऊंगा कि जो पहला आपको जैसे नक्श नजर आ रहा है या वजूद का कई कुतब में दर्ज है। इसको करने के मुख्तलिफ तरीका जाता है। आज जितने भी अमलियात बताए जाएंगे ये वो अमलियात होंगे जो कई नस्लों से आहिस्ता आहिस्ता आगे मुंतकिल होते हमारे तक पहुंचे, मुख्तलिफ कुतब में मौजूद हैं। यानी इन्हें यकजा करके इकट्ठा करके मुख्तलिफ पुरानी कुतब से दोबारा इकट्ठा करके पब्लिश किया गया है। तो इसी सिलसिले को जारी रखते हुए चंद मुजरब किस्म के ताकतवर किस्म के मोहब्बत के अमलियात बताए जाएंगे जो किसी को ज़बरदस्ती हासिल करने के लिए, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए, जायज़ मोहब्बत के लिए, शादी नहीं करता उसके लिए शादी हो चुकी है, मोहब्बत नहीं है, कोई भी रिश्ता हो, दोस्त हो, किसी के लिए भी अमलियात किए जा सकते हैं। सिर्फ गैर शरई किस्म के मकासद के लिए अमलियात नहीं किए जाएंगे क्योंकि उनके लिए हमारी तरफ से इजाज़त नहीं है। मंगेतर है उसके लिए भी कर सकते हैं, किसी के लिए भी मोहब्बत पैदा करने के लिए अमलियात किए जा सकते हैं। 100% काम करेंगे, चल तो सर है, नुकसान कोई नहीं है। सबसे बड़ी बात है हमारे जितने भी चैनल पे अमलियात दिए जाते हैं इनका आपको नुकसान नहीं मिलेगा, इस चीज़ की गारंटी है। ये पहला नक्श नज़र आ रहा है, इसमें या वदूद फला बिन फला, ये आपको नज़र आ रहा होगा। या वदूद फला बिन फला, ये आपको हर तरफ नज़र आ रहा होगा। या वदूद फला बिन फला, ये आपको वाजिया नज़र आ रहा होगा। इसमें करना यह होता है या वदूद, यहाँ पे महबूब का नाम मेल बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम, यहाँ पे भी इसी तरह नाम आएगा। यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, हर जगह पे या वदूद के बाद महबूब का नाम आएगा। अपना नाम नहीं लिखा जाएगा इसमें। इसको नकल करके तरीका मैं बताता हूँ। बाजू पे वैसे तो बंधा जाता है लेकिन मैं फिर भी तरीका बताऊंगा। अगर कोई शख्स किसी को अपनी मोहब्बत में गिरफ्तार करना चाहता हो या फिर ये ख्वाहिश रखता हो कि कोई शख्स इसकी मोहब्बत में तरफदार हो जाए और भागता हुआ इसके पास हाजिर हो जाए तो इसके लिए ज़ैल का अमल बेहद फ़ायदेमंद और सील का दर्जा रखता है। इस नक्श को जुमेरात के दिन सवाल के वक़्त ज़ाफ़रान और गुलाब और मशक से लिखकर सीधे बाजू पर बांधे। दोपहर को सुबह ज़वाल का वक़्त होता है, आप मोबाइल पे गूगल पे सर्च करके भी देख सकते हैं। ये नक्श मोहब्बत के लिए बेहद मुजरब और फ़ायदेमंद है लेकिन इसको उरूज माह में लिखना बेहतर होता है क्योंकि जो शुरू के दिन होते हैं जब चांद चढ़ता है 14वीं तक का, तो उन दिनों में लिखना बेहतर होता है। ये नक्शा दोबारा मैं दिखाई देता हूँ ताकि कोई कमी बेशी ना रह जाए। इसका प्रिंट निकलवाने से बेहतर होता है हाथ से नकल किया जाए क्योंकि इसमें नाम ज्यादा जगह पे आने होते हैं। प्रिंट उस नक्श का निकलवाया जाता है कि जिसमें सिर्फ आखिर में या किसी एक जगह पे नाम वगैरह हो और अपना नाम लिखना हो, इसमें सारे नाम ही हर जगह पे लिखे जाते हैं। इसलिए बेहतर होता है कि इसका प्रिंट ना निकलवाया जाए, इसे हाथ से नकल कर दिया जाए, वो आसानी हो जाती है। बावजूओं के नकल करना है, माहवारी के दिनों में बहनें हरगिज नहीं करेंगी, फायदा नहीं मिलेगा। ये जो है नक्श, ये सूरह इखलास का नक्श कहलाता है। जिन लोगों को बाज औक़ात महबूब की माँ का नाम नहीं पता होता तो उन लोगों के लिए बड़ा खास होता है, इसे नकल करके अपने पास रखना होता है। ये सूरह इखलास का नक्श है। इखलास व मोहब्बत के वास्ते एक सीर है। ये नक्श नकल करना और अपने पास रख लेना है, चाहे दाएं बाजू पे बांधे या गले में पहने। नियत करके किया जाता है कि मैं फला इंसान की मोहब्बत पाना चाह रहा हूँ। उसके बाद सूरह इखलास कसरत से पढ़ें। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। और तसव्वुर जो है, इमेजिनेशन जो है, वो अपने महबूब की रखनी है। जब याद आए आपने पढ़ना शुरू कर देनी है सूरह इखलास को, इसको पास रखे होना है और उसके चेहरे को अपने ख्याल में रख ला के आंखें बंद करके उस पर फूंक मारते जाना है। कहा जाता है कि जिसके लिए ये अमल किया जा रहा होता है वो इसको बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। ये बड़ा ताकतवर अमल होता है। वो इंसान तड़प जाता है। वो इंसान 7 समुंदर पार भी बैठा होगा, चाहे आपको छोड़ के जा चुका होगा, झगड़ के जा चुका होगा, वो लौट के आएगा। ऐसा भी देखा गया कि बाल मामलात में तलाक तक बात चली गई, शोहर लौट के आया, बीवी लौट के आई। ताकतवर अमल है, यकीन कामिल के साथ किया जाए। ये भी माहवारी के दिनों में बहनें नहीं करेंगी, फायदा नहीं मिलेगा। उन उन दिनों में
عمل کو روک دینا چاہیے۔ دنوں کی تعداد مقرر نہیں ہے، کئی لوگ ایک دن کر لیتے ہیں، کئی اس کو زیادہ دن بھی کرتے ہیں۔ دیگر عملیات کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک پڑھا جانے والا بھی عمل بتا رہا ہوں، وظیفہ بتا رہا ہوں۔ اس کو کرنے کا بھی خاص طریقہ ہے۔ اس کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے، ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر بھی خاص مسئلہ ہے، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو، تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، لیکن بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے، ہماری یہ کوشش ہوتی ہے سب کو جو آتے ہیں، وقت نہ مل سکے تو ہم پہلے معذرت کر لیتے ہیں، اس لیے ناراضگی بنتی نہیں۔ اور یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں، ویڈیو کے نیچے کمنٹس جہاں پہ چھوڑے جاتے ہیں وہاں ضرور چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے کہ پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، آپ نے ان کے لیے دعا کرنی ہے، یا اللہ پاک ان کے مسائل حل کر دے، ان کی نیک حاجات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، اور اس طرح ہم نے دیکھا ہے لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی مسائل حل ہوتے رہے۔ ہمارے پہلے چینل پہ لوگ صرف دعا کے لیے نام چھوڑنے آتے تھے، دوسروں کے لیے دعا کرتے تھے، اور ان کے مطابق ان کے اس طرح مسائل بھی حل ہوتے ہیں، اور روزانہ جب وہ دعا کے لیے نام چھوڑنے آتے تو ان کی زندگی میں سکون رہتا ہے۔ ہمارا مقصد ہوتا ہے کہ جو بھی ہمارے چینل پہ ہے اس کو اس چینل پہ آنے کا کسی طرح بھی فائدہ ملے، تو اسی لیے یہ سلسلہ دوبارہ یہاں پہ بھی شروع کیا گیا ہے۔ مقصد یہی ہے کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ فائدہ مل سکے، تو آپ نے ضرور دعا کے لیے نام چھوڑنا ہے۔ جو لوگ دعا کے لیے ہمارے چینل پہ نام چھوڑتے ہیں ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں بھی نام شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیر تک بدل دیتی ہیں، یاد رکھیے گا۔ تو اللہ سے یہ دعا کی جاتی ہے، اللہ جو ہے وہ ظاہری بات ہے ضرور دعائیں قبول کرتا ہے۔ روزے ماہ میں نو چندہ جمعرات کو، جو پہلی جمعرات آتی ہے جب نیا چاند چڑھتا ہے، فجر کی سنتوں اور فرض کے درمیان 21 مرتبہ 11 روز تک پڑھے، یعنی 21 دن کا 11 دن کا یہ عمل ہے، 21 مرتبہ روزانہ پڑھا جاتا ہے، 21 ٹائمز آپ نے پڑھنا، 11 ڈیز کا یہ عمل ہے۔ اول و آخر 10 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ پڑھتے وقت مطلوب کا تصور رکھنا ہے، یعنی امیجنیشن میں اس کا چہرہ سامنے رکھا جاتا ہے کہ سامنے جیسے وہ موجود ہے، اور یہ یقین رکھا جاتا ہے جیسے سچ میں سامنے آپ کا محبوب جو ہے وہ موجود ہو۔ انشاءاللہ العزیز الحکیم مکتوب حاضر ہوگا، یہ وظیفہ پڑھا جاتا ہے، یہ جو نظر آ رہا ہے، یہ اس کا بقیہ حصہ بھی آپ کو اب نظر آ رہا ہوگا۔ اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہوتا ہے، بڑا مجرب ہے، کریں گے انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا۔ بہنیں ماہواری کے دنوں میں نہیں کریں گی، باوضو حالت میں کیا جاتا ہے، ان دنوں میں شروع کریں جب ناپاکی کا اندیشہ نہ ہو۔ بڑے خاص اعمال ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل سے سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ ضرور جانا ہے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انہیں بھی سبسکرائب کریں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک حاجات پوری کرتے، آمین یا رب العالمین۔